सदर साहब ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ एक पूरी यूनियन वास्ते एक सारा से इनके लिए मैंने बनाई थी आपको पता है ना ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾ ਸਾਵੇ ਚੋਲੇ ਪਵਾਉਣੇ ਆ ना ना रीज़न है बहुत बड़े वेस्ट कोट के साथ जिसने पेंट कोट पहनना है उसके लिए ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੇਖ ਲਓ अच्छी गल है मैंने आपको बताया कि मैंने कोई नहीं मेरी बात है चीफ ऑफ द रिकॉर्ड सब एक तरह की चीफ ने कहा कि जीवन के मुताबिक तो लाखों लोग जल सका पहुँच गए। हाँ तो वैसे मैंने बल्कि आपको याद होगा कि ये जो टीम है हमारी मेरा स्टाफ था सबके लिए मैंने यूनिफॉर्म बनवाई बाकायदा सबके लिए और इसी तरह मैं चाह रहा हूँ कि वैसे होना चाहिए ताकि एक आइडेंटिफिकेशन हो दूर से डॉक्टर्स की है वकीलों की है सारे प्रोफेशनल्स की है ड्रेस वाला वो पहनते हैं ना वो हल्का सा होता है हाँ जस्ट उसके ऊपर वो बनवा दें हमें जो प्रेस का कोट होता है जस्ट नहीं होता नहीं मेरा ख्याल है सबके लिए हो चले सर कोट थोड़ा पीछे ये चले थोड़ा थोड़ा इधर हो जाए इधर हो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट प्रोसीडिंग्स के लिए केस लगा हुआ था आपको याद है वो सारी तफसील मैंने चीफ जस्टिस साहब को बताई है। अब इसमें तो कुछ 6 रिट पिटिशन्स हो गई हैं बाकी तफसील का तो उनको पता है। लास्ट जो आर्डर आया था वो 22/7 को आया था जिसमें पिछला हमारा जो NOC कैंसिल किया था चीफ कमिश्नर ने उसको सेट असाइड कर दिया चीफ जस्टिस ने और वो आर्डर बड़ा डिटेल से दिया। फिर उसके अंदर हमने कंटेम्प्ट फाइल की थी और उस कंटेम्प्ट के अंदर इन्होंने उनको बुलाया था DC को कि जी आप नोटिफिकेशन और NOC लेकर आएँ कि आप इनको कब परमिशन दे रहे हैं। इन्होंने उस 31/7 को वो नोटिफिकेशन दिया था NOC दिया था। उस NOC के मुताबिक हमारा 22/8 को जलसा होना था और उस 22/8 के जलसे में मैंने कहा जी इनसे पूछे कि इस बात की क्या गारंटी है। इन्होंने अंडरटेकिंग दी थी इस कोर्ट के सामने और फिर उस पर मेरा इतराज़ ये था कि हमें जगह और डेट से इख्तलाफ है। उन्होंने कहा इसके लिए फ्रेश रिट पिटिशन फाइल करते हैं। हमने उसके लिए जब फ्रेश रिट पिटिशन फाइल की वो तो लगी थी जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब के पास। उन्होंने कहा जी आप इसको यही रहने दें और उन्होंने उनकी फिर अंडरटेकिंग लिखी यानी 2 अंडरटेकिंग इनकी लिखी गई अटॉर्नी जनरल की भी ऑफिस की भी डिप्टी अटॉर्नी जनरल की और साथ एडवोकेट जनरल की भी इस्लामाबाद की ऑन बिहाफ ऑफ दी ICT एडमिनिस्ट्रेशन। और उस अंडरटेकिंग के बाद आपको जैसे पता है पिछली दफ़ा भी ऐसे किया था रात की तारीकी में कैंसिल किया था इस दफ़ा भी 1 दिन पहले उन्होंने कैंसिल कर दिया जिसके लिए मैंने ये आज सारी तफसील बयान कर दी है कोर्ट को और कोर्ट ने यही ऑब्जर्वेशन दी है कि आपको मसला एक पॉलिटिकल पार्टी से है। उन्होंने इस बात की ऑब्जर्वेशन दी है कि जब कोई बंदा या कोई लोग रेड जोन में भी इवन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के भी कोई जलसा या कोई प्रोटेस्ट करना चाहते हैं बगैर परमिशन के वो भी आ जाते हैं लेकिन आप इनको इजाज़त क्यों नहीं दे रहे इसकी वजह क्या है और इसकी वजह जो नज़र आती है वो पॉलिटिकल मोटिवेशन है। और फिर दूसरी बात आपने आज तक मैंने भी उनको कहा कि आज तक कोई जगह मुतय्यन क्यों नहीं की कि जहाँ लोग आकर प्रोटेस्ट करें या जहाँ आकर के वो कोई जलसा जुलूस कर सकें। तो लिहाजा जलसा करना ये फंडामेंटल राइट है हर पॉलिटिकल पार्टी का हर एक सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान का। तो लिहाजा इसको आप रोकेंगे तो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगा और अदालत के हुक्म की सिर्फ खिलाफ वर्जी नहीं होगी बल्कि ये आइन की खिलाफ वर्जी होगी क्योंकि ये आइनी हक है। बहरहाल इसके ऊपर मैंने एक रिक्वेस्ट की है कि जी जब तक आप इनको सज़ा नहीं देंगे तब तक आपके हुक्म पे अमल दरामद नहीं करेंगे। सज़ा बेशक छोटी दें लेकिन सज़ा आपको देनी पड़ेगी। बहरहाल चूँकि 8 का जलसा है अब इंशाल्लाह इसमें ज़रूर होगा उसके लिए तो आपको पता है पहले ही खान साहब का पैगाम भी आ चुका है और इंशाल्लाह ताला इस कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स की भी डेट रख दी गई है 10 और इंशाल्लाह इस पे भी हम उम्मीद करते हैं कि अदालत ने जो वाज़ेह अहकामात दी हैं उसकी जिस तरह हुक्मतुली की गई है मैं ये समझता हूँ कि इस पे भी एक्शन ज़रूर होगा। फिर साहब इतने पुरसाज माहौल में आपने 2 दफ़ा जलसा कैसे किया गया क्या लगता है आपको अभी 10 को आपको जलसा करनी है? और सर इसी में ऐड कर लें कि एडवोकेट जनरल साहब ने इस बार अदालत को क्या यकीन दहानी करवाई? देखिए यकीन दहानियाँ पहले भी करा चुके थे इस दफ़ा भी कराई है लेकिन इस दफ़ा सिर्फ एक लफ्ज़ ऐड किया है इंशाअल्लाह तो इस पे मुझे शक पड़ता है। तो इसलिए मुझे ये शक ज़रूर है कि ये 8 के जलसे से 7 तारीख को ये फिर एक कैंसिलेशन करेंगे लेकिन इस दफ़ा खान साहब का ये हुक्म है कि कोई आकर कहे कोई शख्स आकर कहे कि इमरान खान ने भी कहा है कि ये जलसा मनसूख कर दें या मुलतवी कर दें तो आपने नहीं करना। ये हुक्म है पूरी कौम के लिए पब्लिक के लिए लोगों के लिए इंशाल्लाह जलसा होगा और बड़े ज़ोर शोर से होगा इंशाल्लाह। अगर रोकने की कोशिश हुई तो फिर इनको पता चल जाएगा। तरनौल के मुकाम पे ये अभी मकाम का तयन नहीं हुआ
تو وہ ہم ابھی بیٹھ کے ڈسکس کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن اسلام آباد میں جلسہ ہوگا اور بھرپور جلسہ ہوگا اور بہت بڑا جلسہ ہوگا. سر آج ملک بھر میں تاجروں کی طرف سے ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے، شٹر ڈاؤن ہڑتال، اور پی ٹی آئی نے بھی اس کی حمایت کا اعلان کیا ہے. کیا پی ٹی آئی کے پاس اب یہی چارہ بچا ہے کہ دوسروں کے احتجاج میں شامل ہو کے اپنا احتجاج ریکارڈ کرائے، کیونکہ ان کو تو جلسہ کیا نہیں دیا جا رہا اور احتجاج بھی کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ دیکھیں، ہم نے تو 8 کا جلسہ اناؤنس کر دیا ہے. انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. آپ نے ماضی قریب میں دیکھا پچھلے مہینے ثوابی کا جلسہ پہلا جلسہ تھا، یعنی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں عمران خان کے بغیر، لیکن عمران خان کے نام پہ لوگ آئے، اور جتنا بڑا وہ جلسہ تھا، جو لوگ آپ کے دوست کہتے تھے آپ بتا دیں، جتنا اندر تھے اس سے ڈبل باہر تھے، اس سے زیادہ، یعنی 12 کلومیٹر کا فاصلہ تھا انٹرچینج سے لے کر اس جلسہ گاہ تک. وہ پورے پبلک ہی پبلک تھی. پھر اس سے پیچھے موٹر وے کے اوپر اتنے ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں تھیں اور پبلک تھی اور لوگ گئے. وہ آپ نے ایریلس آپ نے دیکھ لیے ہیں ان کے، اور آپ کو سمجھ آ گئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پبلک قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. اس کے لیے جو جلوس اور جلسے کی تاریخ متعین ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس دن ہوگا. اور جہاں تک تاجروں کے شٹر ڈاؤن ہڑتال کا تعلق ہے، اس میں ہم حمایت کرتے ہیں کہ اخلاقی طور پر بھی اور ادروائز بھی، کیونکہ ان کے مطالبات جائز ہیں. اور ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ محسن نقوی کہ جس نے وزارت داخلہ کا بھی بیڑا غرق کر دیا، جس نے جو فضول قسم کی ایک سٹیٹمنٹ دے دی، پھر آپ ایک ایس ایچ او کی مار ہے جناب بلوچستان، تو پھر آپ یہ بلینز آف روپیز جو خرچ کر رہے ہیں نا، ابھی حزب استحکام کے اوپر 20 ارب روپے رکھے ہیں، تو پھر اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور دوسرا، اس سے پہلے بھی جو کچھ آپ کر رہے ہیں اس کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو آپ اس طرح کریں کہ محسن نقوی صاحب کو میں گزارش کرتا ہوں کہ ایس ایچ او بنا کے اس کو بلوچستان میں بھیج دیا جائے. اتنا نااہل ترین شخص، اس نے کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا. پی سی بی کا چیئرمین، نہ وہ کرکٹ سنبھال سکا اور نہ ہی وہ وزارت داخلہ سنبھال سکا، یا ملک کی سلامتی کا بیڑا غرق کر دیا. میں اس کو کہتا ہوں کچے کے ڈاکو کو آپ نے اس قدر کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے. آپ کو اس لیے کہ آپ کو تجربہ ہی صرف یہ تھا پچھلے 13 مہینے کا کہ کس طرح ایس ایچ اوز کے ذریعے پی ٹی آئی کے ورکرز کو اٹھایا جائے، اپنے محب وطن شہریوں کے اوپر تشدد کیا جائے، اپنے محب وطن شہریوں کے گھر لوٹے جائیں، اپنے محب وطن شہریوں کے کاروبار تباہ کیے جائیں، کیونکہ آپ کو تجربہ ہی صرف اسی بات کا ہے. اور اس جیسے کٹ پتلی کو جو اسٹیبلشمنٹ کا ایک ٹاؤٹ ہے، اس کو اٹھا کر کے بٹھا دیا یہاں وزارت داخلہ میں، اور اس جیسے بندے کو بٹھا دیا کرکٹ کے معاملات میں حل کرنے کے لیے. دیکھیں، آپ کو سنجیدگی کے ساتھ بلوچستان کے ایشو کو سیٹل کرنا پڑے گا. یہ ایک بڑا کمپلیکیٹڈ ایشو ہے. وہاں کے معصوم لوگ یہاں آتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی مسنگ پرسنز کا معاملہ ہے، ہمارے لوگ جو ہے وہ ٹریس کیے جائیں، وہ کہاں ہیں. اگر کسی نے جرم کیا اس کو عدالت میں پیش کیا جائے. اس میں کیا خرابی ہے؟ اس مطالبے میں کیا غلطی ہے؟ آپ یہ مت دیکھیں کہ کون کہہ رہا ہے. مطالبہ جو بندہ کہہ رہا ہے اس بات میں اگر غلط ہے تو آپ کہیں جی یہ بات غلط ہے. اگر وہ بات درست ہے تو ان کی بات سنیں. آپ 2 بندے ریزنیبل چلے جائیں، ان کی بات سنیں، بجائے اس بات کے کہ آپ نے شدید سردی میں ان کے اوپر پانی پھینکا، ان کو اٹھا کر کے جھیلوں میں بند کر دیا. کیا میسج دیا آپ نے؟ کئی دن وہ بیٹھے رہے، کوئی بات کرنے نہیں آیا. پھر آپ نے وہاں گوادر میں جتنا بڑا انہوں نے دھرنا دیا اور بیٹھے رہے، آپ نے سیدھی ان کے اوپر گولیاں چلائیں. یہ طرز عمل آپ کو نقصان دے رہا ہے. پھر آپ نے پولیٹیکل ایکٹیویٹی آپ نے روک دی ہے. آپ نے دیکھ لیا ہے بلوچستان میں جو صورت حال ہے. ہمارا جو ایم این اے کا کینڈیڈیٹ تھا سالار کاکر، اس نے 32,000 ووٹ لے کے فرسٹ پوزیشن تھا. سیکنڈ نمبر پہ محمود اچکزائی آیا، 12,000 ووٹ لیے. 8ویں نمبر والا بندہ جس نے 3-4 ہزار ووٹ نہیں لیے تھے، 3,500 لیے، پتہ نہیں کتنے لیے، اس کو اٹھا کر کے جو سرنڈر کر چکا تھا، ودرا کر چکا تھا، ریٹائر ہو چکا تھا، اس کو اٹھا کر کے آپ نے میں نے بنا دیا کوئٹہ میں. آپ نے اسی طرح آپ نے اگر دیکھنا ہو نا کہ کیوں بلوچستان کے حالات یہ خراب ہوئے ہیں، تو آپ بلوچستان اسمبلی کو دیکھو، بلوچستان کے سینیٹرز اور ایم این ایز کو دیکھو، آپ کو سب سمجھ آ جائے گا. بات یہ ہے کہ اگر آپ نے وہاں کے حقیقی نمائندوں کو، جن کو عوام چاہتی ہے، ان کو آپ نے ریجیکٹ کرا دیا، اور جو ریجیکٹڈ لوگ ہیں ان کو اٹھا کر کے آپ نے مسلط کر دیا، تو پھر بلوچستان کا مسائل کیسے حل ہوگا؟ سرفراز بھٹی کی کیا کوالٹی ہے؟ کیا صرف یہی اسپیشلٹی ہے کہ وہ آپ کا خاص والخاص ہے اسٹیبلشمنٹ کا، اور یہاں وہ انٹرم سیٹ اپ کا وزیر داخلہ تھا، یہاں سے اٹھایا جا کر کے آپ نے چیف منسٹر بنا دیا. انوار کاکڑ کو اٹھایا کہ آپ کا چونکہ خاص والخاص تھا، کیونکہ کوالٹی اس کی صرف یہی ہے، اور اٹھا کر کے آپ نے اس کو پرائم منسٹر بنا دیا. بھائی، حقیقی نمائندوں کو اگر جب تک آپ آگے نہیں آنے دیں گے، اس ملک کو مسائل وہ حل نہیں کر سکتے. پھر وہاں جب آپ تشدد کرتے ہیں یا زیادتی کرتے ہیں یا ایک بندے کو مسنگ پرسن بناتے ہیں، مجھے بتا دیں
मैं कहता हूँ कि जिसको आपने उठाया आपकी नज़र में वो मुजरिम है, मान लेते हैं फॉर द टाइम बीइंग कि वो मुजरिम है, भाई उसका कबीला, उसके घर वाले, उसके बाकी लोग तो मुजरिम नहीं है ना। जब वो मुतालबा करते हैं कि हमारे बंदे को पेश करो किसी अदालत में, आपके पास बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आप उसको एविडेंस के साथ ले करके पेश करो कोर्ट ऑफ लॉ में और उसको साबित करो कि ये मुजरिम है। मगर बजाय उसको प्रोसीड करने के सबको कह देते हो ये दहशतगर्द हैं, तो उसका क्या नुकसान होता है? फिर वाकई वो कहते हैं कि जब हमें दहशतगर्द कह के मारते हो, गोलियां मारते हो, तो फिर हम क्या करें? तो बात यह है कि आपको इसको संजीदगी के साथ लेना पड़ेगा। मोहसिन नकवी जैसे बंदों के ज़रिए पॉलिसियाँ नहीं बनानी पड़ेंगी। आपको संजीदा तरीके से इन मसाइल का हल सोचना पड़ेगा। जो वहाँ के हकीकी नुमाइंदे हैं उनको इंगेज करना पड़ेगा, आवाम को इंगेज करना पड़ेगा, माशी बेहतरी की तरफ लेके जाना पड़ेगा, वरना ये और ज़्यादा बिगड़ेगा ये मामला। आप बिगाड़ की तरफ ले जाने की बजाय इसको सुधार की तरफ लेके जाना। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू।